अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप तमाम हजरात को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 13 मई 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। दोस्तों, रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात जो मैं आप हजरात से शेयर करता हूँ, प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। मेरी वीडियोज़ को लाइक करना मत भूलिएगा, इसके कोई चार्जेस नहीं हैं। अब हम नज़र डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। दोस्तों, सऊदी अरब के बैंकों के तर्जुमान तलत हाफिज जो हैं, उन्होंने एलामिया जारी किया है कि सऊदी अरबियन मॉनिटरिंग अथॉरिटी के अहकामात की बदौलत ममलिकत में जितने भी बैंक्स हैं, इसमें हर मुमकिन कोशिश की जा रही है कि ईद के दिनों में जो भी 7 से 8 छुट्टियां आ रही हैं, उसमें हर सूरत में एटीएम में किसी सूरत में कैश ख़त्म ना हो सके। इस सिलसिले में दोस्तों अक्सर देखा जाता है कि ईद के दिनों में कुछ कैश की कमी हो जाती है, क्योंकि बहुत सारा स्टाफ भी छुट्टी पर होता है, जिसकी वजह से कैश बर वक्त एटीएम्स तक नहीं पहुंच पाता है। इस तमाम सूरत हाल को देखते हुए सऊदी बैंकों के जो तर्जुमान हैं, उन्होंने तमाम बैंकों को हदायत जारी कर दी हैं कि हर सूरत में ममलिकत में जितने भी एटीएम हैं उनमें 24 घंटे कैश की सहूलत होनी चाहिए। मजीद उन्होंने कहा कि बहुत सारे गैर मुल्की और सऊदी शहरी अपनी तमाम सैलरीज जो हैं वो एटीएम के जरिए कैश कराते हैं। इस सिलसिले में भी एटीएम से कैश शॉर्ट हो जाता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक 67% यानी 67% जो भी लोग हैं वो अपनी सैलरीज एटीएम के जरिए ही कैश करते हैं, ड्रॉ करते हैं। लिहाजा इस सिलसिले में भी सऊदी अरब के जो बैंक्स हैं उन्होंने कहा है कि कोशिश कुछ ये की जा रही है कि हर सूरत में जो भी लोग अपनी सैलरीज एटीएम के जरिए निकालते हैं वो उनको इस सिलसिले में कुछ अहकामात जारी अगले दिनों में कुछ होने वाले हैं। इस बारे में जैसी कोई इतलात आती है फौरी तौर पर आपसे शेयर कर दी जाएगी। लिहाजा इंशाल्लाह पूरी कोशिश है। सऊदी बैंकों के तर्जुमान ने जो कहा है कि हर सूरत में बैंकों में जो भी फैसिलिटीज सऊदी शहरी और गैर मुल्कियों को हैं वो लाजमी तौर पर ईद की छुट्टियों और मुकम्मल रमज़ान की तारीखों में मिलेंगी। दोस्तों, सऊदी अरब में मौजूद जितने भी डोमेस्टिक यानी घरेलू मुलाजमीन हैं उनके लिए एक अहम खुशखबरी है कि वो ममलिकत में जब अब आएंगे तो अपने कफील या अपनी कंपनी में वो डायरेक्टली आ सकते हैं। इस सिलसिले में बहुत सारे मराहिल जो पहले उन्हें तय करने पड़ते थे, उसके बाद वो अपने कफील के पास बाकायदा उसके हैंड ओवर किए जाते थे, वो तमाम के तमाम अब मराहिल ख़त्म किए जा रहे हैं। तफसीलात कुछ यही हैं कि 15 जुलाई से ममलिकत में ये एक नया निज़ाम आ रहा है जिसके अंदर वो तमाम डोमेस्टिक वर्कर जो कि एयरपोर्ट पर आएंगे, उन्हें उनका जो भी कफील है जिसने उन्हें बुलाया होगा उसको वो डायरेक्टली उन्हें इंटरनेशनल लाउंज में जाकर रिसीव कर सकता है। इस तरह से सबसे पहले किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर 15 जुलाई से ये इम्प्लीमेंट होगा। उसके बाद सऊदी अरब के तमाम एयरपोर्ट्स पर यह निज़ाम नाफिज कर दिया जाएगा। इस निज़ाम के तहत अब कोई भी कफील अपने मुलाजमीन जो भी उसने लेबर मंगाई होती है, ख़ास तौर पर घरेलू मुलाजमीन, उनको इंटरनेशनल लाउंज से डायरेक्टली रिसीव कर सकता है, क्योंकि इससे पहले बहुत सारे प्रोसेस का सामना करना पड़ता था। बहुत स्टेप बाय स्टेप बीच में कुछ मिडल मैन भी लोग आते थे, उसके बाद वो हैंड ओवर किए जाते थे किसी भी कफील को, डोमेस्टिक वर्कर। अब इस तरह की जितनी भी मसले मसाइल हैं वो तमाम के तमाम सऊदी हुकूमत ने नए कवानीन के तहत हल कर दिए हैं। कफील डायरेक्टली इन वर्कर को रिसीव कर सकता है और इन्हें अपने साथ ले जा सकता है। बीशा के इलाके से खबर आई है कि एक शख्स ने अपने बच्चे और अपनी वाइफ को एक कमरे में बंद कर दिया और उन्हें काफ़ी देर तक उसने बंद रखा, और उसके बाद जब उसकी इतला उसके पड़ोस वालों ने पुलिस को दी, पुलिस ने कार्रवाई करते हुए इसकी वाइफ और बच्चों को छुड़ाने की कोशिश की, जिस पर उसने काफ़ी मुज़ाहमत की और तलवार लेकर पुलिस पर हमलावर हो गया। इस सिलसिले में पुलिस ने भरपूर कार्रवाई करते हुए इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया है और इसकी बीवी और बच्चों को उसके कब्जे से बचा लिया है। इस सिलसिले में इसकी तमाम तहकीकात के लिए इसे पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है कि उसने इस तरह की हरकत क्यों की हैं। इस पूरे वाक़ये में 3 पुलिस एहलकार भी ज़ख्मी हुए हैं जिनकी तबीयत अब काफ़ी बेहतर है। जद्दा से खबर आई है कि सिक्योरिटी इदारों ने 3 अफराद को गिरफ्तार किया है जो कि मुख्तलिफ अफराद से मोबाइल छीनते थे और उसके अलावा एटीएम से जब वो रकम निकालते थे तो उनसे नकदी भी छीनने की कार्रवाइयाँ करते थे।
بہت سارے افراد نے اس سلسلے میں شکایت درج کرائی تھی کہ مختلف اے ٹی ایم کے اوپر اس طرح کی کارروائیاں ہوتی ہیں، جس پر پولیس نے ایسے افراد کی نشاندہی کے لیے کافی جگہ پر سول دستے بھی تعینات کیے ہوئے تھے، جنہوں نے فوری طور پر کارروائی کرتے ہوئے ان تینوں افراد کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا ہے اور ان کے کیس کو پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے تاکہ انہیں ان کے جرائم کے مطابق سخت سزا دی جا سکے۔ دوستو، خمیس مشید کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ وہاں پر اچانک کسی کانٹریکٹر نے روڈ پر ایک سپیڈ بریکر بنا دیا جس کی کوئی انڈیکیشن ٹریفک کے لیے نہیں دی گئی تھی، جہاں پر تیز رفتاری سے گاڑیاں گزرتے ہوئے کچھ حادثات کا بھی شکار ہوئی ہیں۔ اس سلسلے میں ایک شہری نے ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر شیئر کر دی، جو کہ کافی وائرل ہوئی ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بہت ساری گاڑیاں جب سپیڈ بریکر پر گزرتی ہیں تو کافی دور تک اچھل جاتی ہیں، جس سے کافی گاڑیوں کو نقصان ہوا ہے اور اس کی اپنی گاڑی کو بھی کافی نقصان پہنچا ہے، جس پر محکمہ ٹریفک نے کارروائی کرتے ہوئے اس کانٹریکٹر جس نے اس طرح کا سپیڈ بریکر روڈ میں بنا کر اس میں کوئی انڈیکیشن نہیں دی ہے، کوئی اشارہ وہاں پر نہیں لگایا ہے تاکہ لوگ گاڑی سلو کر سکیں، اس کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ دوستو، رمضان المبارک میں کھانے پینے یعنی ہوٹلز اور جو بھی بوفیے اور فاسٹ فوڈز کی شاپس ہیں ان پر کافی زیادہ رونق دیکھی جاتی ہے، کیونکہ بہت سارے افراد کھانے پینے کی اشیاء ان سے خریدتے ہیں۔ اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے جو بلدیہ کا ادارہ ہے وہ بھی کافی مستند ہے اور ایسے تمام افراد کے خلاف کارروائی کرنے جا رہا ہے، بلکہ پچھلے کئی دنوں سے کر رہا ہے، جو کہ کھانے پینے کی اشیاء یعنی کہ جو بھی وہاں کی سہولیات ہیں اس میں صفائی کا اور صحت کے اصولوں کا خیال نہیں رکھتے ہیں۔ اسی سلسلے میں جدہ سے خبر آئی ہے کہ بلدیہ کے ادارے نے 186 مختلف ہوٹلز پر چھاپہ مار کارروائیاں کی ہیں، جس میں تقریباً 169 یعنی 169 پر انہوں نے جرمانے عائد کر دیے ہیں اور 523 کلو گرام خراب گوشت وہاں سے پکڑا ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے مزید جو بتایا ہے کہ 111 میں سے تقریباً بہت سارے کو بھاری جرمانے کیے گئے ہیں، جبکہ 35 مختلف ہوٹلوں کو سیل کر دیا گیا ہے کیونکہ وہ صحت کے اصولوں کے مطابق کام نہیں کر رہے تھے۔ لہٰذا بلدیہ کے ادارے نے تمام غیر ملکی اور سعودی شہریوں سے کہا ہے کہ صحت کے اصولوں پر کسی صورت میں بھی کمپرومائز نہ کریں۔ اگر کسی کو بھی کہیں سے شکایت موصول ہوتی ہے تو فوری طور پر بلدیہ کے ادارے سے رابطہ کریں تاکہ ایسے ہوٹلز، بوفیے یا فاسٹ فوڈز کے خلاف فوری طور پر کارروائی کی جا سکے۔ جدہ کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے جدہ کے وہ تمام قدیم یعنی پرانے علاقے جن پر بہت قدیم قسم کی عمارتیں تعمیر ہیں انہیں رینوویشن کے لیے 50 ملین ریال کا عطیہ دیا ہے تاکہ ان علاقوں کی رینوویشن کی جا سکے، کیونکہ یونیسکو کے لحاظ سے یہ تمام علاقے بڑے تاریخی حیثیت رکھتے ہیں اور یہاں پر بہت سارے وزٹر ابھی آئیں گے۔ دوستو، یاد رہے کہ مملکت میں سعودی حکومت اس وقت سیر و سیاحت کے لحاظ سے بہت زیادہ اقدامات کر رہی ہے، لہٰذا یہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ دوستو، سعودی وزارت توانائی نے ایک بار پھر اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ مملکت میں سولر پلانٹ بڑی جلدی اور بڑی تیزی سے ان پر کام جاری ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے بتایا کہ مملکت میں 2020 کے بعد بہت زیادہ انحصار توانائی کا یعنی بجلی بنانے کا جو سیٹ اپ ہے وہ سولر پینل کے اوپر منتقل ہونے جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں پیٹرول کے اوپر کم سے کم انحصار کیا جائے گا تاکہ جتنی بھی انرجی کے اخراجات ہیں وہ جو قدرتی توانائی یعنی کہ انرجی اللہ رب العزت سورج کی روشنی سے مملکت میں دے رہے ہیں اس سے بھرپور فائدہ اٹھایا جا سکے۔ اس سلسلے میں بھرپور قسم کی ملازمتیں مملکت میں سعودی شہری اور غیر ملکیوں کو ملنے والی ہیں۔ اس سلسلے میں دوستو مزید جیسی کوئی اطلاعات آتی ہیں فوری طور پر آپ حضرات سے شیئر کر دی جائیں گی۔ دوستو، یاد رکھیے گا اگلے 2 دن کے بعد آن لائن حج کی رجسٹریشن سٹارٹ ہونے جا رہی ہے، جس سلسلے میں آپ کو آلریڈی اپنی ایک ویڈیو کے ذریعے بتاتا آیا ہوں کہ سب سے کم ترین پیکیج 3,500 ریال کا ہے۔ اس سلسلے میں وہ تمام غیر ملکی افراد جو کہ حج کرنے کی اس دفعہ سعادت حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ لازمی طور پر اپنے تمام ڈاکومنٹس، اقامے کی کاپی اور جہاں ان کی رہائش ہے، کس سٹی میں وہ رہتے ہیں، اپنے کفیل کمپنی کا جو بھی کوئی کانٹیکٹ نمبر ہے اس سلسلے میں وہ تمام معلومات اپنے پاس رکھیں تاکہ آن لائن جیسے ہی یہ نظام سٹارٹ ہو جائے اس میں فوری طور پر اپنی رجسٹریشن کرا لیں۔ اس سلسلے میں آلریڈی ایک ویڈیو شیئر کر چکا ہوں جس میں تمام تفصیلات درج ہیں کہ کون کون سے پیکیجز اس وقت سعودی حکومت جو بھی سعودی عرب میں موجود افراد ہیں انہیں دینے جا رہی ہے۔
महकमा मौसमियात ने एलामिया जारी किया है कि ममलिकत के अक्सर इलाकों में गर्द गुबार का तूफान रहेगा, मगर अगले कुछ ही दिनों में ममलिकत में गरज चमक के साथ बारिशों का एक नया सिलसिला शुरू होने जा रहा है। वो तमाम अफराद जो कि रियाद में रहते हैं, रियाद रीजन में रहते हैं, उन्होंने आज पूरा दिन बादलों की आंख मिचौली देखी होगी कि बादल आते हैं, आहिस्ता बरस कर चले जाते हैं। इसी तरह की सूरत हाल ममलिकत के बहुत सारे इलाकों में जारी है। लिहाजा अगले हफ्ते से बाकायदा तेज बारिशों का सिलसिला शुरू होगा, जिसमें बादल गरज चमक के साथ जम कर बरसेंगे। दोस्तों, ये थी आज की ताज़ा तरीन खबरें जो मैंने आपसे शेयर की हैं। उम्मीद करता हूँ मेरी इस वीडियो को आप लाइक जरूर करेंगे। अस्सलामु अलैकुम।